नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। विश्व हिंदू परिषद के लीडर प्रवीण टुगाडिया ने फिर एक मुतनाज़ा बयान दिया है कि योगा के दौरान लफ्ज अल्लाह का इस्तेमाल हिंदुओं की तौहीन है। उन्होंने एक प्रोग्राम से खिताब करते हुए कहा कि योगा के दौरान लफ्ज अल्लाह का इस्तेमाल लॉर्ड शिवा की तौहीन है। उन्होंने कहा कि मखसूस लफ्ज जैसे ओम और सूर्य नमस्कार योगा का अटूट हिस्सा है। इनकी खास अहमियत है। जिन्हें ओम और सूर्य नमस्कार से एलर्जी है, इन्हें बीमारियों के साथ ही रहना चाहिए, ना कि कोई और अल्फाज इसमें इस्तेमाल करना चाहिए। कांग्रेस के नायब सदर राहुल गांधी ने आज वजीर आजम नरेंद्र मोदी को मसाइल का अंबार करार देते हुए मरकजी वजीर खारजा सुषमा स्वराज की जानिब से IPL के साबिक सरबराह का तहफ़्फ़ुज़ करने का इल्ज़ाम आयद किया और इन्हें फौरी तौर पर बरतरफ करने का मुतालबा किया। राहुल ने ललित मोदी को काले धन की अलामत से ताबीर करते हुए कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी इनकी पशपनाही में मसरूफ़ हैं। नेज़ उन्होंने मोदी से इस तरह की पशपनाही से बाज आने का भी मुतालबा किया। छत्तीसगढ़ के दौरे पर रवाना गांधी ने ट्विटर पर कहा कि मुल्क में एक ही शख्स है जो हुक्मरानी कर रहा है और वो नरेंद्र मोदी है। मोदी को ललित मोदी की इस तरह की पशपनाही से बाज आ जाना चाहिए। यह मामला महज सुषमा जी के इस्तीफा पेश कर देने से हल होने वाला नहीं है, बल्कि वजीर आजम ही को चाहिए वो सुषमा जी को हुकूमत से बरतरफ करें। इस सवाल पर कि बीजेपी सुषमा की पशपनाही में है, राहुल गांधी ने मीडिया से कहा कि यकीनन पार्टी सुषमा जी की पशपनाही में है और पार्टी तो महज मोदी जी की है और मोदी ही मोदी की पशपनाही में है। बिहार के वजीर आला और JDU कायद नीतीश कुमार ने कहा कि जिस जारहाना अंदाज में हुकूमत BJP और RSS ने सुषमा स्वराज की हिमायत में झंडे लहराए हैं, इससे ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है कि वो अपने मुलजिम व मुजरिम अफराद की हिमायत में सब कुछ कर गुजरेंगे। चार मीनार की खूबसूरती व तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए चार मीनार के अतराफ 150 मीटर के हदूद में मुकम्मल ऑटो पर पाबंदी का 18 जून से आगाज़ होगा और 24 घंटे 150 मीटर के हदूद में दाखिलों पर पाबंदी रहेगी। महकमा ट्रैफिक पुलिस की जानिब से 2 जून से ही चार मीनार की सिमत आने वाले ऑटो का रुख मोड़ दिया गया था और अब भी दोपहर 12 बजे तक रात 9 बजे चार मीनार के अतराफ ऑटो रिक्शा की आमद पर पाबंदी आयद है। लेकिन 18 जून से इस पाबंदी में मजीद वुसअत देते हुए 24 घंटे इस इलाके में ऑटो के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी जाएगी। महकमा आसार कदीमा की जानिब से तैयार करदा एक रिपोर्ट के मुताबिक गाड़ियों से खारिज होने वाले धुएं आलूदगी के बाद चार मीनार की रंगत सियाह मायल होती जा रही है और इसकी सफाई के लिए करोड़ों रुपए खर्च करने पड़ रहे हैं। चार मीनार की सफाई व आहकपाशी का काम जारी है और इस मरतबा जिस तर्ज से ये काम अंजाम दिया जा रहा है इसकी साबिक में नज़ीर नहीं मिलती और इस मरतबा अंजाम दी जाने वाली सफाई को बरकरार रखने के लिए महकमा आसार कदीमा की जानिब से एहतियात तदाबीर इख्तियार करने का मनसूबा तैयार किया गया है। हिंदुस्तान के किसी भी गोशे में आफत समावी आए या फिर फिरक़ेवाराना फसादात में मुसलमानों की जान व माल को नुकसान पहुंचे, इनकी मदद के लिए हैदराबादी मुसलमान और रोजनामा सियासत दौड़ पड़ते हैं और बिना किसी ताख़ीर के अपने मुसीबत ज़दा भाइयों की मदद करते हैं। कुछ माह कबल सैलाब ने कश्मीर में ज़बरदस्त तबाही मचाई, रातों रात अमीर फ़कीर हो गए। खुश मेवे का कारोबार, कालीन की सनत शदीद मुतासिर हुई। ऐसे में रोजनामा सियासत ने सियासत रिलीफ फंड के ज़रिए परेशान हाल कश्मीरियों की भरपूर मदद की। वहाँ इन अफराद के घरों की दोबारा तामीर करवाई गई जो सैलाब की जद में आकर मुकम्मल या जज़वी तौर पर तबाह हो गए थे। ख्वातीन व लड़कियों के लिए क्राफ्ट सेंटर कायम किया गया और कैंसर के मरीजों की मदद के लिए एक एम्बुलेंस का अतिया दिया गया। इस नेक काम में सियासत को फैज़-ए-आम ट्रस्ट का भरपूर ताउन हासिल रहा। सैलाब के फौरी बाद सियासत रिलीफ फंड के जरिए बच्चों के लिए दूध के डब्बे और अद्वियात रवाना की गई। इसी तरह इन दोनों अशिया की फराहमी के लिए 2,04,406 रुपये खर्च किए गए, जबकि मुकम्मल और जज़वी तौर पर तबाहशुदा 5 मकानात की तामीर के लिए 17,35,000 रुपये के मसारिफ से अमल में लाई गई। सियासत मिल्लत फंड और फैज़-ए-आम ट्रस्ट ने कैंसर के मरीजों की हॉस्पिटल मुंतकली के लिए GK वेलफेयर ट्रस्ट को 3,60,000 रुपये मालियती एक वैन फराहम की है, जिससे मरीजों की हॉस्पिटलों में मुंतकली में ज़बरदस्त मदद मिल रही है। फैज़-ए-आम ट्रस्ट के सेक्रेटरी जनाब इफ्तिखार हुसैन के मुताबिक इनके ट्रस्ट ने मुजफ्फरनगर फसादात के बाद भी मुतासरा इलाकों में स्कूलों के क़याम, बच्चों में तालीमी मवाद की तकसीम, ख़वातीन को खुद रोज़गार कोर्स सिखाने और कंप्यूटर व दीगर फ़नी कोर्सेस की फराहमी सियासत के साथ शाना बशाना हिस्सा लिया। सिर्फ कश्मीर में ही मकानात की तामीर, ख़वातीन के क्राफ्ट सेंटर के क़याम, अद्वियात, दूध के डब्बों के अलावा कैंसर के मरीजों के लिए वैन की फराहमी ताहाल 27,37,406 रुपये के मसारिफ आए हैं। सियासत और फैज़-ए-आम ट्रस्ट के इंसानियत नवाज इक़दामात पर आदि के मुसलमान काफ़ी मुतासिर हैं। वो सियासत को सारे हिंदुस्तान का मिसाली इदारा करार देते हैं जो हर वक्त मुसीबत ज़दगान की मदद के लिए तैयार रहता है।
جناب زاہد علی خان ایڈیٹر سیاست نے اعلان کیا کہ عابد علی خان آئی ہاسپٹل دارالشفا میں عنقریب MDF کا ایک ووکیشنل سینٹر قائم کیا جائے گا، جس میں ابتدا لڑکیوں کی تربیت کے لیے 5 سیونگ مشین دیے جائیں گے اور جیسے زیر تربیت امیدواروں کی تعداد میں اضافہ ہوگا، مشینوں کی مزید سربراہی کا انتظام کیا جائے گا۔ جناب زاہد علی خان نے ادارے سیاست و MDF کے زیر اہتمام 45 روزہ ووکیشنل سمر کیمپ کی اختتامی تقریب و جلسے تقسیم اسناد کو مخاطب کر رہے تھے، جو محبوب حسین جگر ہال احاطے سیاست میں منعقد ہوا۔ صنعتکار جناب خداداد خان، افتخار حسین سیکریٹری، فیض عام ٹرسٹ اور خلیق الرحمان کوآرڈینیٹر AICC مہمان خصوصی تھے۔ جناب زاہد علی خان نے خواتین پر زور دیا کہ وہ گھر کو معاشی اعتبار سے مستحکم کرنے کی کوشش کریں۔ ایک شخص کی کمائی اور 10 لوگوں کی پرورش کا تصور اب ختم ہو چکا ہے۔ آج کے دور میں خواتین حجاب میں رہ کر روزگار کے حصول میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تعلیم کے میدان میں آج لڑکیاں لڑکوں سے آگے ہیں اور افسوس کی بات ہے کہ لڑکے لیپ ٹاپ، موبائل فون اور دیگر بے مقصد سرگرمیوں میں توانائیاں ضائع کر رہے ہیں۔ چبوترے پر بیٹھنا اور محلوں میں گھومنا پھرنا عام ہو گیا ہے، اس لیے پولیس نے ان نوجوانوں کے خلاف پرانے شہر میں کارروائی کا آغاز کیا، جو قابل ستائش ہے۔ انہوں نے والدین سے اپیل کی کہ وہ بچوں پر نظر رکھیں اور انہیں ان سرگرمیوں سے دور رکھیں جو ان کی تعلیم کو متاثر اور ان کی ترقی میں رکاوٹ کا سبب ہے۔ انہوں نے کریم نگر کی ایک طالبہ کا حوالہ دیا جس نے 10ویں جماعت میں 99% نشانات حاصل کر کے ضلع کا نام روشن کیا ہے۔ اسی طرح حیدرآباد کی ایک لڑکی نے IIT میں 22واں رینک حاصل کیا ہے، جس سے 5 لاکھ روپے ماہانہ ملازمت مل سکے گی۔ پائلٹ سلوا کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ترقی کی امنگوں کو منزل آسانی سے ملتی ہے، ترقی اور کامیابی مایوس لوگوں تک کبھی نہیں پہنچتی۔ مسلمان کے لیے مایوسی کفر ہے، مایوس ہوئے بغیر ان کو ترقی کی راہ پر گامزن ہونا چاہیے۔ بجاج الیکٹرانکس واقع فورم سوجنا مال KPHB پر اس کے بمپر ڈرا 50 لاکھ روپے نقد انعام اور لکی ڈرا 10 آلٹو کاروں کی قرآن اندازی اداکارہ ارچنا دویدا اور رچاپا نائی نے کی۔ ان تیلگو اداکاروں نے اس موقع پر لکی ونرز کو چنا۔ کرن بجاج MD بجاج الیکٹرانکس اس موقع پر موجود تھے۔ ان 2 بڑے ڈراز کے انعقاد پر کرن بجاج نے مسرت کا اظہار کیا۔ 50 لاکھ نقد انعام کا 5 اشخاص کو فی کس 10 لاکھ کے حساب سے قرعہ نکالا گیا۔ وقف اراضیات کے تحفظ کا معاملہ ہو یا پھر انکاؤنٹر کے نام پر بے قصور مسلم نوجوانوں کو پولیس کی گولیوں نشانے کے واقعات ہو، مرحوم قائد غازی ملت الحاج محمد امان اللہ خان اس قسم کے واقعات پر حکمران جماعت کی وضاحت تک ایوان کی کارروائی چلنے نہیں دیتے تھے۔ غازی ملت الحاج محمد امان اللہ خان نے مسلمانوں کے مسائل پر حکومت سے کبھی سمجھوتا نہیں کیا، بلکہ حکمرانوں کا گریبان پکڑ کر ملت اسلامیہ کو درپیش مسائل کا حل تلاش کیا۔ چنچل گوڑہ جیل کے روبرو مجلس بچاؤ تحریک کے زیر اہتمام منعقد جلسے عام یاد غازی ملت سے خطاب کے دوران مختلف تنظیموں، مذہبی، سماجی و سیاسی تنظیموں سے وابستہ ذمہ داران ان خیالات کا اظہار کر رہے تھے۔ صدر تحریک ڈاکٹر قیام خان کی نگرانی میں منعقدہ جلسے کا آغاز حافظ و قاری رحمان کی قرأت کلام پاک سے ہوا۔ مولانا سید طارق قادری صدر نشین HAS انڈیا، مجید اللہ خان فرحت، مولانا الحاج سید طاہر، الطاف نصیب خان نے بھی جلسے یاد غازی ملت سے مخاطب کیا۔ امجد اللہ خان خالد، ماجد خان، راشد ہاشمی کے علاوہ مجلس بچاؤ تحریک کے دیگر رفقا نے بھی جلسے عام میں شرکت کی۔ اڈان فیشن اسٹوڈیو جو ایک تخلیقی و منفرد فیشن کا ادارہ ہے، اس نے حیدرآباد میں اڈان فیشن اسٹوڈیو برانڈ کی پہلی سالگرہ تقاریب منائی اور بیگم پیٹ پر آؤٹ لیٹ کا آغاز کیا۔ النکرتی سہائے مس انڈیا ارتھ 2014 نے فیمس لائف اسٹائل بلڈنگ بیگم پیٹ پر اس کے نئے آؤٹ لیٹ کے آغاز پر اڈان فیشن اسٹوڈیو کے کلیکشن کی نمائش کی۔ اس شو روم کی جانب سے ڈیزائنر کپڑے اور ایکسیسریز ایک ہی چھت تلے فراہم کیے جائیں گے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، خدا حافظ۔